مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك يا من سويت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة يا من في قلبك رحمة يا من نورت قلوبنا بالإسلام يا حبيبي يا شافعي رسول الله بيمبي وابي فتيت مسيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد حبيبي يا محمد नात पेश करना चाहती हूँ। मुस्तफा मुस्तफा बंदाउल मुस्तफा सय्यदुल अंबिया मशहदुल फिल वफा कान फी अत्फीही लियता मदीफा हत्ता قلبي له فواشوا في اليدين ليس أرجو سوى شريفا كيدي الصلاة عليه والسلام عليه مصطفى مصطفى منبعه للصفا سيد الأنبياء مشهد في الوفا كان في أتيه لليتامى دفاع किसको आवाज दे किससे मांगे मदद उम्मती है दुआ भेज दीजिए रसद दे रहे हैं सदा मुस्तफा मुस्तफा दे रहे हैं सदा मुस्तफा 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 अल्लाहुल मुस्तफा सय्यदुल अंबिया मशहद फिल वफा कान फी अत्फीही लियतामा दीफा आफतों में घिरे हम परेशान हैं बेबसी छा गई गम के तूफान है दम निकलने लगा मुस्तफा मुस्तफा दम निकलने लगा मुस्तफा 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 मंबऊल मुस्तफा सय्यदुल अंबिया मशहद फिल वफा कान फी अत्फीही लियतामा दीफा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल की फॉर एक्टिविटी